बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब अगले चंद घंटे बहुत अहम है और देखना ये है कि क्या शहबाज सरकार को इमरान खान साहब से मजीद मोहलत मिलेगी या नहीं मिलेगी। और इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जनाब बड़े घर के गैर सरकारी तर्जुमान ने जो हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बजाई है वो क्या खबर है, और जनाब हुकूमत के जेल जाने की बातें अब क्यों हो रही हैं। अब जनाब सबसे पहले शुरू करते हैं कि मुज़ाकरात का तीसरा दौर एक अहम दौर जो अब आज शुरू होने जा रहा है। और इस दौर की जो तीसरी मुलाकात है इसकी अहमियत इसलिए ज़्यादा है कि क्या इस मुलाकात के बाद मुज़ाकरात आगे जारी रहेंगे या नहीं रहेंगे। और फिर इस पूरे मुज़ाकराती मामलात के अंदर एक किरदार है जो बड़ा बीबा बच्चा बन रहा है, और वो बीबा बच्चा बन के सच बोलने की कोशिश करके जनाब लोगों के दिलों में शायद अपने लिए थोड़ी सी नरमी या जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि लोग कहें यार देखें वो तो मजबूर हैं, और वो बता रहे हैं कि जनाब जो उनका इख्तियार है वो उसी के अंदर रह के सारा कुछ कर सकते हैं। तो वो कौन कार्रवाई डाल रहा है हुकूमती जानिब से, कौन जो है वो सच्ची बातें करने की कोशिश कर रहा है। जनाब इस पे बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि अब ये भी तस्लीम कर लिया गया कि मैंडेट जो है वो चोरी का है, मैंडेट चोरी करके आए हैं। तो जनाब सबसे पहले अब बात करें अगर कि मुज़ाकरात का तीसरा दौर जो है वो अब होगा, और इस दौर की अहमियत इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी, अब खबरें ये आ रही हैं ज़राए की जानिब से कि जनाब वो इमरान खान साहब को जुडिशल कमीशन से थोड़ा पीछे हटने की या उस पर नरमी अपनाने के लिए मना रहे हैं, वो दरखास्तें कर रहे हैं। लेकिन इमरान खान साहब ने ये कहा है कि जनाब नहीं, आप कोई ना कोई इस पे हुकूमत से यकीन दहानी लेके उठेंगे, नहीं तो चौथी मुलाकात जो है वो नहीं होगी। फिर बैरिस्टर गौर साहब जो हैं वो तो बड़े पुरउम्मीद हैं और वो ये कह रहे हैं कि जनाब इन मुज़ाकरात से कोई ना कोई खुशखबरी जो है वो मिलेगी और ये मुज़ाकरात बड़े ज़रूरी हैं। लेकिन वो क्या खुशखबरी हो सकती है जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को उनसे चाहिए, क्योंकि एक तो ये कि दो शराइत पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पेश करेगी और रिटर्न में अपने मुतालबात रखेगी कि जनाब हमारे जो सियासी असीरान है उनको रिहा किया जाए और जुडिशल कमीशन बनाया जाए 9 मई पे और 26 नवंबर पे। अब सियासी असीरान की अगर बात करें, उनको रिहा करने की बात करें, तो ये वही हुकूमत है जो कहती थी कि जनाब ये हमारा इख्तियार नहीं है, ये तो अदालत का इख्तियार है। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ये वो किरदार है जो इस सारे मुज़ाकराती अमल में बड़ा बीबा बच्चा बनने की कोशिश कर रहा है, और वो चाह रहे हैं कि जनाब वो स्क्रीनों पे आके बताएं कि जनाब मैं तो सच बोलता हूँ। आज उन्होंने बड़ा इतराफ़ जो उन्होंने किया, एक तो इतराफ़ उन्होंने ये किया कि जनाब हम भी वैसे ही आए हैं जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई थी, और जिस तरह इन्होंने 4 साल गुजारे हम भी वैसे टाइम गुजार रहे हैं, और जिस दिन हमने तहरीक इंसाफ वाली हरकतें शुरू कर दी उस दिन जो है हमें भी घर जाना पड़ेगा। फिर आपने तस्लीम कर लिया कि 8 फरवरी 2024 को आपने मैंडेट पे डाका डाला और आपके हाथ पल्ले कुछ नहीं है, और आप सिर्फ वो जी हुजूरी या पॉलिश करके, बूट पॉलिश करके इस वक्त हुकूमत चला रहे हैं। फिर दूसरी बात जो राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ी अहम की, उन्होंने कहा कि जनाब हमसे उतनी ही डिमांड्स करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले जितनी हम पूरी कर सकते हैं, जितना हमारा इख्तियार है। और फिर ये वही राना सनाउल्लाह साहब हैं जो टीवी स्क्रीनों पर बैठ के कहते थे कि जनाब हमारा इख्तियार नहीं है सियासी कैदियों को छोड़ने का, और आज उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कहा कि जनाब हमें आप फहरिस्त जो है वो सियासी कैदियों की दे दें। फिर उस फहरिस्त में हो कौन सकता है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी जो है मुज़ाकराती कमेटी, वो इमरान खान साहब का नाम नहीं लिखेगी? बैरिस्टर गौर साहब ने तो कहा कि जनाब इमरान खान साहब जो है वो सियासी कैदी हैं और उनको अब रिहाई मिलनी चाहिए। जितने भी केसेस बनाए गए हैं वो केसेस जो सारे इमरान खान साहब पे बनाए गए हैं वो झूठ है, और अब जितने बनने थे वो बन गए हैं, अब उनकी रिहाई होनी चाहिए। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर उस फहरिस्त में नाम लिखती है तो फिर क्या हुकूमत वही ड्रामा करेगी जो वो तहरीरी शराइत या चार्टर ऑफ डिमांड जो है उन्होंने तहरीरी तौर पे मांगी कि कल को कोई कागज लहराया जाए कि वो कहेंगे जनाब देखें इन्होंने तो कहा था कि इमरान खान साहब को रिहा कर दें, और ये एनआरओ मांगा गया था, वो भी तो कर सकते हैं पाकिस्तान तरीके साहब। लेकिन जितनी इन्होंने मार खाई है ना, अब काफी चीजें समझ गया है, ये इस पे भी जो करेंगे वो काफी सोच समझ के करेंगे। खान साहब की अभी तक अगर बात करें तो जराये के मुताबिक उन्होंने तो साफ कहा है कि जनाब यकीन दहानी जुडिशल कमीशन पे लेके उठे। फिर इरफान सिद्दीकी साहब जो है उनकी जानिब से भी ये कहा गया कि हम इनकी शराइत का जायजा लेंगे और फिर देखेंगे कि क्या हो सकता है। फिर राना सनाउल्लाह साहब और इरफान सिद्दीकी साहब दोनों का एक बयान
کہ یہ معاملات اتنی جلدی والے نہیں ہیں، اس پہ تھوڑا سا ٹائم لگ سکتا ہے کہ ہم ان کی شرائط کو دیکھیں گے، اس کے بعد ہم سوچیں گے کہ ہم ان کو پورا کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے، اپنے اتحادیوں سے مشاورت کریں گے۔ تو لگتا یوں ہے کہ حکومت جو ہے وہ صرف مہلت مانگ رہی ہے۔ اب پاکستان تحریک انصاف کو شاید کل اس بات پہ منایا جائے کہ جناب ہم نے آپ کی ڈیمانڈز لے لی ہیں، ہم اس پہ مشاورت کریں گے اور ایک اور سٹنگ جو ہے وہ کریں گے، اور پھر کیا عمران خان صاحب اگر کل جوڈیشل کمیشن کی یقین دہانی نہیں کروائی جاتی، شرائط بھی پوچھی ہیں جس کی عرفان صدیقی صاحب نے کہ جناب کیا شرائط کیا ہیں جوڈیشل کمیشن کی بھی، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی شرائط بتائے کہ وہ جوڈیشل کمیشن میں کن شرائط پہ جوڈیشل کمیشن، مطلب اس میں جج کون کون سے ہونے چاہیے، کس سطح کا وہ جوڈیشل کمیشن بنائے گا۔ تو پاکستان تحریک انصاف پہلے ہی بتا چکی ہے کہ جناب ہم چاہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے سینئر ججز پر مشتمل ایک جوڈیشل کمیشن ہو، اور اگر سپریم کورٹ کے سینئر ججز پر مشتمل ایک جوڈیشل کمیشن بنتا ہے تو پھر آپ لوگوں کو بہتر پتا ہے کہ پھر جو رپورٹ آئے گی نا اس جوڈیشل کمیشن کی وہ حکومت برداشت نہیں کر سکتی، کیونکہ اگر اس میں جسٹس منصور شاہ صاحب، اطہر منیلہ صاحب یا وہ منیب اختر صاحب ہوتے ہیں تو پھر اس حکومت کا اللہ ہی حافظ ہے جناب۔ اس کے بعد اب اگلی بات کریں کہ فیصل واڈا صاحب سب کو پتا ہے کہ وہ بڑے گھر کے غیر سرکاری ترجمان ہیں، اور وہ بیٹھ کے پیش گوئیاں کرتے رہتے ہیں، وہ بتاتے رہتے ہیں کہ جناب کیا آگے ہونے جا رہا ہے کیا نہیں ہونے جا رہا۔ کچھ عرصہ پہلے انہوں نے جناب 190 ملین پاؤنڈ کیس کے بارے میں بھی بتایا، آج انہوں نے دوبارہ سے وہی بات کی اور انہوں نے کہا کہ جناب فیصلہ تبدیل نہیں ہوا، صرف تاریخ تبدیل ہوئی ہے۔ چلیں وہ جب فیصلہ آئے گا دیکھیں گے کہ کیا جرت کرتے ہیں، جس طرح علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ عمران خان کو سزا دینا حکومت کے لیے کوئی اتنا آسان نہیں ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا نکلتا ہے، لیکن جو انہوں نے حکومت کے لیے، شہباز سرکار کے لیے خطرے کی گھنٹی بجائی ہے، انہوں نے آج بتایا جناب کہ ایک سکینڈل جو 22 جنوری کو حکومت ایک سکیم کرنے جا رہی ہے اور ہم کوشش کریں گے کہ ہم ان کو روکیں، لیکن اگر وہ زور طاقت اس کو پاس کروا لیتے ہیں تو جناب پھر شہباز سرکار یا حکومت جو ہے وہ بھی جیل جائے گی۔ تو 22 جنوری حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی ہے۔ اب یہ کیا سکینڈل آتا ہے، فیصل واڈا صاحب نے اس کی کوئی بہت زیادہ ڈیٹیلز نہیں بتائیں، آج وہ زیادہ جو انہوں نے سما نیوز پہ گفتگو کی وہ 190 ملین پاؤنڈ کے بارے میں انہوں نے بات کی۔ انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان صاحب اکیلے نہیں، ہم ساری کابینہ بشمول میرے اس چیز کے ذمہ دار ہیں کہ جناب وہ جو کچھ بھی غیر قانونی ہوا۔ اب فیصل واڈا صاحب کی وہ پیش گوئیاں اپنی جگہ، اور ایک پیش گوئی غلط بھی ہوئی جو انہوں نے اس دن کہا کہ جناب فیصلہ آئے گا اور عمران خان صاحب کو سزا دی جائے گی، لیکن جو یہ حکومت کے لیے خطرے کی گھنٹی بجائی گئی ہے، اب حکومت کون سا بڑا سکینڈل جو ہے وہ 22 جنوری کو حکومت کا سامنے آئے گا، اور اس کے بعد حکومت جو پہلے ہی دباؤ کا شکار ہے، حکومت جو پہلے ہی بیرونی دباؤ کا اور اندرونی دباؤ کا بھی شکار ہے، وہ مزید ان چیزوں کو کب تک برداشت کرے گی، اور کیا واقعی حکومت جو ہے وہ 22 جنوری کو جیل جانے والی ہے؟ تو یہ ایک اہم سوال ہے۔ اور جناب مذاکرات میں اب کیا ہوتا ہے، کیا اعلامیہ جاری کیا جاتا ہے، کیونکہ دونوں پارٹیز بیٹھیں گی، پاکستان تحریک انصاف تحریری طور پہ اپنے مطالبات دیں گے، اور فہرست جو ہے وہ بھی پلان انہوں نے پورا پاکستان تحریک انصاف نے کر لیا، فہرست بھی پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے دی جائے گی۔ پر حکومت کیا یہ افورڈ کرتی ہے کہ وہ جوڈیشل کمیشن بنائے اور 26 نومبر اسلام آباد کے اندر اندھیرا کر کے جو کچھ بھی ڈی چوک کے مقام پر کیا گیا یا پوری اس شاہراہ پہ کیا گیا، کیا اس کی انکوائری حکومت جو ہے وہ افورڈ کرتی ہے کہ وہ کی جائے؟ یہ ایک اہم سوال ہے، اور مذاکرات کے لیے یہ انتہائی امپورٹنٹ میٹنگ ہے۔ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں جناب ابھی اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔